मिस्टेक्स हैं यहाँ पर, उसको अपना किरदार अदा करना चाहिए। और एक और चीज़, ज़ाब्ता अखलाक की बात करी रज़ा भाई ने, जो साइन हुआ था गवर्नर, उसमें ये भी लिखा था कि कोई भी सियासी जमात के रहनुमा मीडिया में आके एक दूसरे पे इल्जाम तराशी नहीं करेंगे। सबने उसको वायलेट किया, सबने उसको वायलेट किया। हम टीवी चैनल्स पे बैठ के लड़ते हैं और होता क्या है, हम तो घर चले जाते हैं। उन्होंने मजीद इश्तियाल फैलता है। तमाम लोग उसमें एक्शन ले सकते हैं। वैसे शमीला साहबा, मैं इन एसेंस एग्री नहीं करती कि आप लोग कुछ भी नहीं कर सकते। आई एम श्योर आप उससे ज्यादा केपेबल हैं, जितनी आपने मजबूरी बेबसी के अलावा बताया, लेकिन आप जवाब नहीं दे रहे। ये बताइए, आप मुझे ये बताइए कि हम तमाम सियासी जमातें मिलकर कराची के चंद इलाकों में अमन कायम नहीं कर सकते? जी रज़ा साहब, ये एडमिनिस्ट्रेशन मैं अगेन विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट मैं डिसएग्री करूंगा कि अल्ताफ भाई के किसी बयान की वजह से हंगामा आयराई नहीं हुई थी। ये जुल्फिकार मिर्जा साहब ने जो बयान दिया था उसके रिएक्शन, मैं उसमें जाना नहीं चाह रहा कि उनके एक किस तरीके से उन्होंने क्या कहा। तमाम मामला हल हो गया। प्लीज मुझे सुन लें शर्मिला, मैं नहीं बोला था, मैं खामोश रहा हूं। मैं बोल लूंगा फिर आप कहिएगा। उनके बयान के बाद सिर्फ कराची हैदराबाद में नहीं, इफ यू रिमेंबर, पूरे पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान के हर शहर में लोग बाहर आए और उन्होंने अपनी की और एहतजाज का मुजाहरा किया, जिसको जो मुजाहरा का तरीका मुनासिब समझा, पुरअमन तरीके से उन्होंने मुजाहरा किया। अल्ताफ भाई ने नेक्स्ट डे अपील करी, उसका ये मतलब नहीं है कि पहले दिन की अपील को किसी तरीके से ये परसीव या ये परसेप्शन प्रेजेंट करने की कोशिश की जाए कि हंगामे भी खुदा ना खास्ता एमकेएम में कौन सा लीडर आपको बाहर नजर आया था। अवामी रिएक्शन था और अल्ताफ भाई ने वही किया जो एक कौमी लीडर, एक नेशनल लीडर करता है। उसने नेक्स्ट डे आकर उन्होंने अवाम को सब्र और तहम्मुल की बात करी और लोगों का अपने घरों को चले जाएं। तो कहीं इससे ये कॉनोटेशन लेना, नेगेटिव कॉनोटेशन लेना, आई थिंक इट्स बैड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सिचुएशन। नंबर 2, कराची में तो सबका स्टेक है। कराची में एमकेएम चूंकि सबसे ज्यादा वोट लेती है, लिहाजा एमकेएम की जिम्मेदारियां बहुत हैं, इख्तियारात कोई नहीं है। जिम्मेदारियां इसलिए बहुत सारी हैं कि बेटी वोट हमारे पास है, मेजॉरिटी सीट हमारे पास है। तो ऐसा तो कहीं नहीं है कि लाड़काना के हवाले से कभी आपने हमसे मशवरा किया हो, क्या लाड़काना में हमारे वोट नहीं है, क्या बदीन में हमारे वोट नहीं है, क्या नवाब शाह में हमारे वोट नहीं है, क्या सखर में एमकेएम सीट नहीं उठाती, क्या मीरपुर खास से हमारा एमपीए नहीं है, क्या वहां की जब कोई पोजीशन आप सेट करने जाते हैं तो क्या एमकेएम को एतमाद में लेते हैं? क्या एमकेएम को उसकी मैंडेट के हवाले से कोई इख्तियारात हैं या सिर्फ एमकेएम का मैंडेट उसकी जिम्मेदारी और उसकी कमजोरी बन जाएगा? मैं समझता हूं कि इस तरीके से अपनी जिम्मेदारियों को शेड करना और आर्टिफिशियली किसी और की तरफ छोड़ना, इट्स नॉट राइट। आप गवर्नमेंट हैं, आप रियासत के उन इदारों के ऊपर बैठे हुए हैं जिनका काम है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना। अगर लॉ एंड ऑर्डर खराब होगा तो then you will be held responsible। मैं आपको साथ बताती जाऊं, पेश करने के लिए ये बात करना कि जनाब चूंकि यहाँ का मैंडेट एमकेएम के पास है तो जिम्मेदारी और इख्तियारात भी एमकेएम के हो गए। कौन सा पुलिस का अफसर जो है वो एमकेएम से पूछकर चेंज किया जाता है, या एमकेएम से इवन मशवरा भी किया जाता है? साथ आपको बताती जाऊं, छोड़िए, कभी मशवरा भी किया थोड़ी सी आवाम की आवाज भी सुनाती जाऊं कि हम इख्तियारात आपके पास हैं। जब इख्तियारात आपके पास हैं then you are responsible। Unfortunately at the moment you are the government and you have to take the responsibility। कराची के शहरी, मासूम शहरी जो घरों में घुसकर सोते हुए लोगों को बिस्तरों से उठाकर बेदर्दी से कत्ल किया जा रहा है, जिस तरह इलाकों पर कब्जे करने की कोशिश की जा रही है, लोग आपसे सवाल करेंगे और इसमें हक बजानिब हैं, आप उनके जवाबात दीजिए। और ये कॉनोटेशन कि सिर्फ जब कराची की बात आ रही हो तो कराची हम सबका है, और जब पेशावर की बात है तो फिर पेशावर सबका नहीं है, लाहौर सबका नहीं है, लाड़काना सबका नहीं है, बदीन सबका नहीं है, नवाब शाह सबका नहीं है। तो फिर हम अलग अलग करके क्यों बात करते हैं? पाकिस्तान का हर शहर, हर पाकिस्तानी के लिए आजाद है, और पाकिस्तान का हर शहरी हर पाकिस्तान के हिस्से में जाकर रह सकता है। आइन उसको इस बात की इजाजत देता है। तो इस बात का मेरे ख्याल में जिक्र करना भी कराची को अलहदा से डिस्कस करने की बात जो है, आई फेल टू अंडरस्टैंड कि कॉनोटेशन क्यों दिया जाता है और इस पे बार-बार क्यों बहस की जाती है। जी शमीला फारूकी साहब, लेकिन मैं साथ-साथ बताना चाहूँ कि हमने अपने फेसबुक पर भी एक ब्लॉग खोल दिया कराची की सिचुएशन के हवाले से। सुन लीजिएगा शमीला साहबा, ये मैं नहीं कह रही है, आवाम कह रही है। रिजवान अली साहब कहते हैं इसकी जिम्मेदार तमाम आवाम है। ताबिश साहब ने कहा है इसकी जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ हुकूमत है।
عزیز یار خان صاحب کہتے ہیں سندھ حکومت اور منظور وساں ذمہ دار ہیں. چودھری خالد صاحب کہتے ہیں کہ ہر پارٹی کے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے. لوگوں کی اکثریت یہی بات کہتی ہے کہ حکومت اس بات کی ذمہ دار ہے کہ وہاں پر کیا حالات ہو رہے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اور ذمہ دار ہے تو ایکشن آپ لوگوں نے لینا ہے. آپ صرف الزام تراشی کرا کے ایگزیمپٹ نہیں ہو سکتے. فریا دیکھیں میری بات سنیں. بات یہ ہے بے شک اختیار ہمارے پاس ہے کیونکہ انفارچونیٹلی ہماری بہت بڑی غلطی یہ ہے کہ وزارت داخلہ ہمارے پاس ہے. لیکن کتنی آپ مجبوری کی داستانیں سنا رہی ہیں شمیلہ فاروقی صاحبہ. آپ حکومت ہیں. پوری میری بات سنیں, نئے تحمل سے بات کریں. دیکھیں بات یہ ہے کہ رضا بھائی نے بڑا غلط پرسیپشن لیا اور میں چاہوں گی کہ خدا را نیگیٹیوٹی ایک طرف رکھیں. میں نے بڑے پوزیٹیو سینس کے اندر الطاف حسین صاحب کی بات کی تھی کہ یہ انہوں نے بہت ایک لیڈرشپ کا کردار ادا کیا کہ ان کے ایک کہنے پہ لوگ چلے گئے. اس قسم کی لیڈرشپ کی ہمیں ضرورت ہے تمام سیاسی جماعتوں کے لیڈر سے کہ وہ اس عمل پہ جائیں. ہم نے دیکھا ڈاکٹر ذوالفقار مرزا نے ایک بیان دیا, فیصل بھائی نے دوسرا بیان دیا, ایک مزید اشتعال پھیرا. ہم اپنی لیڈرشپ کی طرف دیکھیں. آصف علی زرداری صاحب بات کرتے ہیں, یہ دونوں بیانات کو ملا نہیں سکتی ہیں. سوری شمیلہ صاحبہ یہی رک جائیں آپ. ہمیں ایک منٹ شمیلہ صاحبہ یہاں پہ جو بات صحیح کر رہے ہیں مجھے سائڈ لینے دیں ان کی. دو بیانات کو غلط دو بیانات کو ملا رہی ہو شرمیلہ. یہ دو بیانات کو ملایا ہی نہیں جا سکتا. مرزا صاحب کا بیان بالکل ڈیفرنٹ ہے. آصف علی زرداری صاحب اور الطاف حسین صاحب کو ملا رہی ہوں. نہیں آپ نے ابھی ذوالفقار مرزا صاحب کے بیان کے بعد فیصل صاحب کے بیان کی بات کر دی. دونوں کو آپ کیسے ملا سکتی ہیں آپس میں؟ نہیں ایک نہیں فریا میری بات سنیں. میں کنڈمتی ہوں ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کا سٹیٹمنٹ. I condemn it in as many words. میں کہتی ہوں کہ کنڈیم کر دیا آپ نے, کنڈیم کر دیا. دل آزاری نہیں کرنی چاہیے لیکن اس کے ساتھ میرا کہنا صرف میرے بھائی ہیں لیکن وہ ہمارے گڑی خدا بخش میں شہید قائدین تک پہنچ گئے میرے بھائی. جی رضا ہارون صاحب نے پروگرام کرنا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ غلطی کریں. دیکھیے پروگرام کو کنکلوڈ کر لیجئے, پروگرام کو کنکلوڈ کر لیجئے. اور میں شرمیلہ سے بھی یہ کہوں گا کہ مجھے نہیں معلوم کہ فیصل زرداری صاحب نے ایسی کیا بات کر دی, لیکن اگر ان کی کسی بات سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہے اور خصوصاً پیپلز پارٹی کے دوستوں کی, تو میں یہاں بیٹھا ہوں, میں ان کی طرف سے معذرت کرتا ہوں کہ اگر دل آزاری ہوئی ہے اور ایسی بات اگر انہوں نے کی ہے, مجھے نہیں معلوم کیا ایسی بات کی. میں تو سنا تو انہوں نے بالکل ڈیفرنٹ کانٹیکس میں بات کی تھی, لیکن اس کے باوجود دل آزاری ہوئی ہے تو آئی سٹینڈ ہیئر. میں کہتا ہوں میں بات کرتا ہوں, لیکن حقوق کی بات کرنا, کسی جگہ اپنی حقوق اپنا یہ کہنا, یہ کہ پلیز غیر مناسب الفاظ استعمال کیے تھے بات کرنا اور اختیارات نہ دینا. بہرحال اس مسئلے کو چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے شمیلہ فاروقی صاحبہ, رائٹس کی بات کرنا without responsibility, رائٹس کی بات کرنا without responsibility, I don't think it's on. جی یہ رضا ہارون صاحب اور شمیلہ فاروقی صاحبہ, ہمارا پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, معذرت چاہتی ہوں, لیکن ہم کہنا یہ چاہیں گے کہ جو بھی کراچی کی صورتحال ہے الٹیمیٹلی اس کی رسپانسبل کون ہے, یہی ہمارا آج کا سوال ہے. ہمارے بلاگ کے اوپر بھی یہ سوال کھلا ہوا ہے اور نیوز بیٹ وچ فریاد صاحب وہاں پر ہمیں جواب دے سکتے ہیں. جو آپ لوگوں کے جوابات ہوتے ہیں ہم پروگرام میں شامل بھی کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی کہ اگر یہ بات سمجھی جائے کہ کوئی بھی چیز یہاں پر اس پلیٹ فارم سے ڈیلیبریٹلی کی گئی تو ایسا کبھی نہیں ہوا اور نہ کبھی ہوگا, اس بات کی میں آپ کو شیورٹی دیتی ہوں. فریا عزیز کو, میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اب کل آپ سے ملاقات ہوگی. آپ ہمیں لکھ سکتے ہیں آن newsbeat@sama.tv. اس کے علاوہ ہمارے فیس بک پر ہمیں جوائن کیجیے اور نیوز بیٹ وتھ فریا عزیز. مجھے میری ٹیم کو اجازت دیجیے. کراچی کی صورتحال پر ہم پریشان ہیں, پورے ملک کے کافی حالات پر ہم پریشان ہیں, اس لیے ضروری ہے کہ ہم نہ صرف ایونٹس کو ہائی لائٹ کریں مگر ساتھ ہی ساتھ ہم یہ جانیں کہ اس کا حل کیا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.